बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हालात। मैं हूं सईद चौधरी। क्या इमरान खान नफसियाती मसाइल का शिकार हैं, फातिल अक्ल हैं, या फिर बहुत अय्यार और मक्कार किस्म के फासक, झूठे, लुच्चे और लफंगे किस्म के सियासतदान हैं जो मज़हब के पीछे छुप कर अपने अयूब पर, अपने ऐबों पर, अपने गुनाहों पर, अपने जराइम पर पर्दा डालना चाहते हैं। इस बार बात करेंगे। और फिर नवाज शरीफ साहब कब आ रहे हैं, मरियम कब आ रही हैं, और फिर नवाज शरीफ साहब के 9 रत्न कहाँ गायब हैं। अगर उनके रत्न ही पूरे नहीं हैं तो फिर वो सियासी खेल कैसे खेलेंगे। वो अगर बाहर बैठे हुए हैं तो मुल्क में उनकी सियासत को संभालने वाले लोग कहाँ हैं, क्या कर रहे हैं, वो क्या गलतियां हो रही हैं। और फिर क्या बड़ी खबरें आ रही हैं जनाब, पिटीशन तैयार होगी, अपील तैयार होगी लाहौर हाई कोर्ट के फैसले के खिलाफ, जिसमें परवेज इलाही को बहाल कर दिया गया है। सुप्रीम कोर्ट से रिव्यू किया जाएगा। नून लीग की कानूनी टीम ने वो पिटीशन तैयार कर ली है, अपील तैयार कर ली है। वो अपील तैयार हुई भी है, नहीं हुई है, इन्होंने सुप्रीम कोर्ट में जाना भी है या नहीं जाना, ये जो अंदर की खबरें हैं वो आपके साथ शेयर करेंगे। लेकिन पहले, जैसा कि इमरान खान का जिक्र किया मैंने, इमरान खान बहुत अजीबोगरीब किस्म की बातें कर रहे हैं। कभी आईएसआई के पीछे पड़ जाते हैं कि ना वो हमारी फाइलें क्यों खोल रहे हैं, कभी कहते हैं कि आईएसआई को किरदार दे दें कि इस मुल्क से माफियाज का खात्मा करे तो वो खात्मा कर लेगी। कभी फौज को बुरा भला कहते हैं, कभी फौज से मदद मांगते हैं, कभी बाजवा को एक्सटेंशन देने की बातें करते रहे हैं, कभी बाजवा के खिलाफ हैं कि जनाब बाजवा मिला हुआ था जरदारी के साथ और वजीर आला सिंध के साथ। अजीबोगरीब, यानी उनकी बातों का कोई सर पैर नहीं होता। और एक दिन कोई बात करते हैं, बल्कि एक ही लम्हे में वो 2 किस्म की बातें कर रहे होते हैं। अब जो उनके चाहने वाले हैं वो अपनी मर्जी की बातें उठाते हैं, जो उनके मुखालफिन हैं उनके तजादात को उछालते हैं। अजीब फातर अकल किस्म की शख्सियत बन के खान साहब सामने आ गए हैं। जैसे उनको चोट नहीं लगती थी किसी के दिमाग पे, और फिर वो बहकी बहकी अजीब व गरीब किस्म की बातें करना शुरू कर देता है। अब आपको याद होगा कि चंद रोज पहले मैंने एक क्लिप दिखाया था आपको, इनका इंटरव्यू था महर बुखारी के साथ। तो उसमें वो टैरियान, जो सीता वाइट की बेटी हैं और इमरान खान की मुबीना बेटी हैं, उनके बारे में सवाल करती हैं। तो इमरान खान साहब कहते हैं कि जनाब, इस्लाम जो है ये अपने और दूसरों के गुनाह छिपाने की हदायत करता है। 3 मुख्तलिफ ऑडियोज आई हैं जिनमें वो ख़वातीन के साथ बड़ी अजीबोगरीब किस्म की बातें जो दोहराई भी नहीं जा सकती, वो सोशल मीडिया पर पड़ी हुई हैं, उनका जिक्र भी हो चुका हुआ है, कई व्लॉग्स में मैं कर चुका हूँ। तो अब उन्होंने जनाब फिर ये कहा है, हबीब अकरम साहब को इंटरव्यू दिया उन्होंने, वो क्लिप वायरल है जिसमें वो फिर यही बात कर रहे हैं। वो कहते हैं कुरान की आयत है कि अपने और दूसरों के गुनाहों पर पर्दा डालो ताकि माशरे में गुनाह ना फैले। ये खान साहब कह रहे हैं। और फिर वो कह रहे हैं जनाब, देखें हमारे जो 66% आबादी है ये नौजवानों पर मुश्तमिल है जो 28 साल से कम उम्र हैं। तो ऐसी ऑडियोज लीक करके ये माशरे को बिगाड़ रहे हैं। वो पिछला जो था ना महर बुखारी, उसमें तो उनका मेरे पैरोकार जो हैं वो गलत रास्ते पर चल पड़ेंगे अगर उन्हें ये पता चलेगा कि उन्हें लीडर जो है ऐसा है, ऐसी हरकतें करता रहा है। तो फिर ये एक तरह से तरदीद नहीं कर रहे उन बातों की, उन ऑडियोज की, बल्कि ये कह रहे हैं कि जनाब वो पर्दा डाला जाना चाहिए। ये जो कह रहे हैं कि कुरान की आयत है, ये मैं मुफ्ती नहीं हूँ, लेकिन मैं मुफ्तियों से इस पर बहस करने के लिए तैयार हूँ। जो भी इनके मुल्ला हैं वो आ जाए मेरे पास, बैठ जाए मेरे सामने, मुझे बता दें ये कहाँ लिखा हुआ है कि दूसरों के जो गुनाह, ये गुनाह गुनाह कह रहे हैं इसको, ये गुनाह भी नहीं है, ऐब भी नहीं है, बल्कि इससे आगे की चीज़ है, ये जुर्म है। खान साहब, जो हरकतें, जो एतराफ़ आप कर रहे हैं उन ऑडियोज़ में, और जो आपके बारे में लिखा जा चुका है, किताबें आ चुकी हैं, आप कहते रहे हैं कि इनकी करप्शन पे किताबें छपी थी, तो आपकी इन हरकतों पे भी किताबें छप चुकी हुई हैं, अदालतों के फैसले आ चुके हैं, सीता वाइट के इंटरव्यूज़ मौजूद हैं, सीता वाइट की अदालती बेचारी की चाराजोई जो मुकदमा किया हुआ था उसके फैसले मौजूद हैं, और रेहाम खान की
کتاب موجود ہے. اس وقت ہم کہتے تھے کہ ریحام خان نے شاید کتاب غصے میں آ کے لکھی ہوئی ہے، لیکن وہ ساری چیزیں آپ کی جو آڈیو سامنے آ رہی ہیں اس سے بھی یہ پتہ چل رہا ہے کہ جناب آپ تو ہیں ہی، آپ ایک لچے اور نفنگے قسم کے انسان ہیں جن کے نزدیک اخلاقیات، مذہب کی کوئی حیثیت نہیں. آپ کے دماغ میں ایک نفسیات میں، یا میں کیا کہوں اب، کیا سوار ہے، اس طرح کے انسان ہیں آپ. وہ پنجابی میں اس کے بارے میں بڑے محاورے ہیں کہ اس کے دماغ کو پتہ نہیں کیا چڑھ گیا ہوا ہے، اور یہ اس کو اس کے علاوہ کچھ نظر ہی نہیں آتا، اس کی آنکھوں میں فلاں چیز اتری ہوئی ہے. یہ اس قسم کی خان صاحب کی حرکتیں ہیں. اب یہ کہتے ہیں، یہ اسلام یہ کہتا ہے، آیت ہے قرآن کی کہ گناہوں پر پردہ ڈالیں. وہ گناہوں پر پردہ وہ اور چیز ہے. وہ جن آیات کی طرف لوگ سمجھتے ہیں کہ اس کا مطلب یہ ہے، وہ یہ کہ دوسروں کے بارے میں بدگمانی نہ کرو، ان کی توہ میں نہ رہو، ان کے عیب نہ ڈھونڈتے پھرو. یہ وہ عیب کی بات ہے، جرم کی بات نہیں ہے. جرم کے بارے میں اسلام کا اور حکم ہے کہ اگر کسی کو جرم کرتے ہوئے دیکھو، بڑا پکی یہ ہدایت ہے اسلام کی کہ شہادت نہ چھپاؤ، تو فوراً شہادت کے لیے آگے آ جاؤ. یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ کے علاقے میں کوئی جرم ہوا ہے، آپ کو پتا ہے، آپ کہنے نہیں جی اسلام میں تو یہ ہے کہ دوسرے کے عیبوں پہ پردہ ڈالنا. وہ عیبوں پہ پردہ ڈالنا ہے، وہ جرم پہ پردہ ڈالنا نہیں. آپ جرم کر رہے ہیں، آپ جرائم کے مرتکب ہو رہے ہیں، ان پہ پردہ نہیں ڈالنا ہوتا. اور پھر جو صحیح مسلم کی ایک حدیث مبارکہ ہے کہ آپ دنیا میں اپنے بھائیوں کے عیب چھپاؤ تو قیامت والے دن اللہ آپ کے عیب چھپائے گا. یہ عیب کہاں چھپانے ہیں؟ اس صورت میں جب بغیر کسی شرعی وجہ کے تشہیر نہ کرو، نہ بتاؤ. اب اس میں شرعی وجہ موجود ہے خان صاحب. آپ کے جو عیب ہیں، جو گناہ ہیں، جو جرائم ہیں، وہ عوام کے سامنے لانا ضروری ہیں. اس لیے ضروری ہیں کہ آپ نے اس ملک کا امیر بننا ہے. ریاست مدینہ جو آپ کہتے ہیں، اس کے امیر المومنین کا عہدہ دوبارہ سنبھالنا چاہتے ہیں. آپ خلیفہ اور امام بننا چاہتے ہیں. تو یہ جنہوں نے چناؤ کرنا ہے آپ کا، یہ ایک شرعی تقاضا ہے کہ انہیں بتایا جائے کہ جناب اس بندے میں فلاں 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 عیب ہیں، دیکھ لو. ان عیبوں کے ساتھ آپ اس کو اپنا خلیفہ بنانا چاہتے ہو. جب حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے حضرت عمر کو اپنے بعد خلیفہ نامزد کیا، تو اس وقت فوراً ایک بندہ اٹھا جناب، اس نے کہا جناب ابو بکر آپ عمر کو بنا رہے ہیں، یہ تو بڑا سخت آدمی ہے، یہ کیسے خلافت چلائے گا؟ تو حضرت ابو بکر نے اس کی فوراً وضاحت پیش کی اور انہوں نے کہا کہ جناب عمر اس لیے سخت ہے کہ میں نرم ہوں. یعنی کہنے والے نے بتا دیا کہ جناب جو صاحب ہمارے اوپر آپ خلیفہ چھوڑ کے جا رہے ہیں وہ یہ ہے. تو حضرت ابو بکر نے وضاحت کر دی کہ نہیں، اور اس کی دور ہوگی جو بھی اس کی غلط فہمی تھی. اسلام میں بھائی جی عیب جوئی یا غیبت سے منع کیا گیا ہے. اسلام میں جرم چھپانے کو تو ایک خود جرم قرار دیا گیا ہے. جو شہادت چھپاتا ہے وہ گناہ کا مرتکب ہوتا ہے. یہ آپ کے خلاف شہادتیں ہیں، آپ کا اقبال جرم ہے، جس کا قوم کے لیے جاننا اس لیے ضروری ہے کہ آپ امیدوار ہیں، اس ملک کی حکمرانی کے حکمران بننے کے خواہشمند ہیں. تو لوگوں کو پتہ ہونا چاہیے کہ جناب یہ اس میں خامیاں ہیں. یہ عیب نہیں، میں پھر کہہ رہا ہوں، جرم ہے. اور عیب بھی اس وقت تک چھپایا جانا ہے جب تک کوئی شرعی وجہ نہ سامنے آ جائے. اگر شرعی وجہ سامنے آ جاتی ہے کہ جناب یہ بتانا ضروری ہے اس بندے کا عیب، تو پھر وہ بتایا جائے گا، پھر وہ بیان کیا جائے گا، قاضی کے سامنے بیان کیا جائے گا، جو عمال ہیں ان کے سامنے، داروغہ کے سامنے، جو بھی عاملین، عمال یا حکام ہیں ان کے سامنے وہ رکھنا پڑے گا اس کو. اگر شریعت یہ کہتی ہے کہ جناب یہ اس کا عیب جا کے بتائیں، یہ گڑبڑ کر رہا ہے. اگر گورنر کسی صوبے کا اس وقت یا کسی ریاست کا گڑبڑ کر رہا ہوتا تھا، اس میں عیب ہوتے تھے، ٹائم پہ نماز نہیں پڑھانے آتا تھا، تو وہ ایک عیب تھا نا، اس کو چھپا لیتے لوگ. وہ تو ڈائریکٹ شکایت بھیجتے تھے امیر المومنین کو کہ جناب آپ کے گورنر میں یہ خوبیاں خامیاں ہیں، یہ کوتاہیاں کر رہا ہے، یہ عیب ہیں. وہ اس لیے بیان کرتے تھے کہ شریعت کہتی تھی بیان کریں.
वैसे भी जो गुनाह आपके जुम्मा लग रहे हैं ना, वो गुनाह भी हैं, जुर्म भी हैं। जुर्म छुपाना मना है। अगर कोई डकैती होता देखता है बंदा कि उसको पता चलता है फलां फलां डकैत हैं, तो उसकी ये जिम्मेदारी बन जाती है कि वो दरोगा को, एसएचओ को, जो अब मौजूदा सिस्टम है उसमें जाके बताया जनाब फलां बंदे ने, अगर वो उस वक्त शहादत छुपा रहा होता तो तब वो गुनाह का मुर्तकब होता है। एक और जो आज कल ट्रेंड चल रहा है खान साहब के खिलाफ, वो क्रिस्टियन बेकर, वो जो उनकी किताब है फ्राम MTV टू मक्का, उसके कुछ इक्तसाबात लोग दिखा रहे हैं, चला रहे हैं, लेकिन इनकी तस्दीक नहीं हो सकी। ताहम इतनी तस्दीक ज़रूर होती है कि खतून कहती है कि बहरहाल हम एक कपल थे। वो वाला हिस्सा में दिखा रहे हैं आप। वो खतून थी, वो प्रेजेंटर थी, जो म्यूज़िक का एक चैनल है MTV उसकी, ये बेसिकली जर्मन खातून है। तो जब इमरान खान वर्ल्ड कप जीतता है उसके बाद उनकी कोई मुलाकात होती है, वो कहते हैं मुझे नहीं पता था ये बहुत बड़ा प्लेयर है, तो मुझे बाद में पता चला कि जनाब इसने तो वर्ल्ड कप जीता हुआ है। तो फिर उनके मरासम हो जाते हैं, वो एक ही फ्लैट में रहते हैं, खान साहब के फ्लैट में, और फिर वहाँ वो, ये मैंने बता ही दिया है कि खतून कहती है हम एक कपल थे। वो खान साहब उनको पाकिस्तान में भी लेके आए थे, ज़मान पार्क में भी ठहरी थी, फिर वो ठंडे इलाकों में भी सैर सपाटे करवाते रहे थे उनको, और फिर अपनी बहनों से भी मिलवाया था उन्हें, और बात शादी तक पहुंची हुई थी। और वो कहती हैं कि हमने तो सोच लिया था, मुझे इस्लाम के बारे में ये बताता रहता था। अब लोग जो हैं, उसकी जो किताब जब आई थी ना क्रिस्टियन बेकर की, फ्राम MTV टू मक्का, वो उस वक्त लोगों ने इसमें खान की पसंद की चीज़ें भी निकालनी थी। कुछ लोगों का ख्याल था देखें जनाब, वो खान से मुतासर होकर खतून ने इस्लाम कबूल किया। खान की हरकतों की, खान तो उसके सामने एक मुनाफिक मुसलमान का किरदार बन के सामने आया था कि जो झूठा वादा करता है उसके साथ। इस्लाम तो ये है कि जो ईमानदार नहीं उसका ईमान नहीं, जिसका अहद नहीं उसका दीन नहीं। तो खान साहब तो इस हिसाब से फिर आप देख लें कहाँ खड़े हुए हैं। इन्होंने उसके साथ वादा किया, फिर वो खतून जो है वो नफ्सियाती आर्जा में मुब्तला हो गई, ज़हनी तौर पे बीमार हो गई, मरीज़ा बन गई खान साहब की सरकत से, जब इन्होंने उसको छोड़ के जमाइमा के साथ शादी कर ली थी। जब उसे पता चला, फिर वो बेचारी, उसके तो किस्मत अच्छी थी, उसके मुकद्दरों में इस्लाम लिखा हुआ था। वो हार्ले स्ट्रीट लंदन में एक खातून थी, डॉक्टर, अंग्रेज़ डॉक्टर, नफ्सियाती माहिर, बड़ी मुश्किल से कहते हैं उससे टाइम मिलता है, तो उन्होंने उससे रब्ता किया, वो टाइम मिल गया। वहाँ डॉक्टर को जब उसने अपनी स्टोरी सुनाई तो डॉक्टर ने ये बताया कि मैं भी मुसलमान हो चुकी हूँ और मेरा नाम अमनिया है, मुसलमानों वाला नाम मैंने रख लिया हुआ है, इस्लामी नाम मेरा ये है। फिर वहाँ वो खातून जो है इनका नफ्सियाती इलाज भी करती है, वो खुद मुसलमान होती है, फिर मुसलमानों वाली ज़ाहिर है, फिर जो इसके ज़हन में खदशात थे, जो बातें थीं, वो बातें उन्हें वो वजाहत के साथ बयान करती है। फिर इन्हें एक नौ मुस्लिम गायटिन मिलता है, गायटिन उन्हें बताता है, ये कहती है ना मैं तो शैम्पियन छोड़ नहीं सकती, पोर्क जो है वो मैं खाती हूँ और मुझे पसंद है। तो उन्होंने कहा कोई बात नहीं, इस्लाम तो जो है ये कुछ 23 साल लगे थे इसको आहिस्ता आहिस्ता, तो आप इब्तिदा करें, शुरू करें, तो बाकी चीज़ें आहिस्ता आहिस्ता ठीक होती जाएंगी। और फिर जो खान साहब हैं, खान साहब के अगर पीछे लग जाती वो, फिर तो वो दिल बर्दाश्ता थी, इस्लाम से उसका दिल उचाट हो रहा था। वो तो इनको लोग मुकद्दर उसके अच्छे बेचारी के कैसे लोग मिले। फिर मार्टिन लिंक्स के बारे में अब खान की मुनाफकत देखें। वो कहती हैं अपनी किताब में कि मार्टिन लिंक्स, जिन्हें अबू बकर सिराजुद्दीन इस्लामी नाम था उनका, बड़े आलम थे, सूफ़ी कह लें आप, बुजुर्ग थे, तो उनकी वो किताब पढ़ दी सीरत रसूल अल्लाह, तो कह रहे जनाब इसके आंखों में आंसू आ गए। तो मैंने कहा इसने कहा जनाब मैं तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बड़ी मोहब्बत रखता हूँ, तो इसलिए मेरा दिल जो है ना पसीज जाता है और मेरी आंखों में आंसू आ गए। ओ भाई, अगर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इतनी मोहब्बत है तो उसके अहकामात पे भी तो अमल करो ना। यानी एक तरफ आप सीरत की किताबें पढ़ के सुना रहे हैं उसको, और दूसरी तरफ आप कपल हैं कि किस तरह के आप एक मुसलमान के तौर पर उसके सामने जा रहे थे, मुसलमान का क्या इमेज, क्या साख बना रहे थे। ये जो बात मैं कर रहा हूँ ना, ये कि
وہ خاتون عمران خان سے متاثر ہو کہ مسلم، یہ آج کل جو ان کے ہیں پیروکار عمران خان کے پی ٹی آئی کے، وہ ایک صاحب میرے ساتھ باتیں کر رہے تھے، یہ بحث کر رہے تھے، جناب وہ تو مسلمان ہی، وہ اس کی وجہ سے مسلمان نہیں ہوئی تھی، وہ میں نے وہ بتایا ہے جن لوگوں کی وجہ سے مسلمان ہوئی۔ اور مارٹن لنگز جو ہیں، ابو بکر سراج الدین، ان کے ہاتھ پہ بیعت کی تھی اس خاتون نے جا کے، اور اس نے ان کا نکاح پڑھایا تھا خاتون کا اور اس کے شوہر کا۔ خان صاحب تو اس کو لے دے گئے تھے۔ میں پھر عرض کرتا ہوں اور میں اپنی بات پہ قائم ہوں کہ جو عیب چھپانے والی بات ہے نا، عیب، اولاً تو یہ عیب ہے نہیں، یہ جرم ہے۔ عیب بھی چلو اگر سمجھ لیں تو بغیر کسی شرعی وجہ کے عیب بیان کرنا یہ درست نہیں ہے، یہ نہیں ہونا چاہیے۔ لیکن یہاں شرعی وجہ میں نے بیان کر دی ہے کہ یہ شرعی وجہ موجود ہے کہ جو امیر المومنین بننا چاہتا ہے، جو حاکم بننا چاہتا ہے، جو امام بننا چاہتا ہے، جو خلیفہ بننا چاہتا ہے، اس کے عیب بتانا ضروری ہے ان لوگوں کو جنہوں نے انہیں اس عہدے پہ بٹھانا ہے۔ اس لیے خان صاحب کی ان باتوں سے متاثر ہونے کی ضرورت نہیں ہے جناب، جرم نہیں چھپانے ہوتے بھائی جی۔ اب دوسرا موضوع کہ جناب لاہور ہائی کورٹ نے جو فیصلہ دیا تھا جمعہ کے روز، اور اپنے انٹرم آرڈر کے ذریعے پرویز الہی کو وزارت اعلیٰ کے عہدے پہ بحال کر دیا تھا، ان کی کابینہ بھی بحال کر دی، اور پھر جو دو حکم تھے، حکم نامے تھے گورنر کی طرف سے جاری کیے ہوئے تھے، ایک 19 دسمبر والا جس میں کہا گیا تھا کہ پرویز الہی صاحب جو ہے اعتماد کا ووٹ لیں صوبائی اسمبلی سے، اور دوسرا 22 دسمبر والا جس میں پرویز الہی صاحب کو ان کے عہدے سے ہٹا دیا گیا تھا، ڈی نوٹیفائی کر دیا گیا تھا، وہ دونوں ہیلڈ ان ابیئنس کر دیے حکم نامے جو ہیں لاہور ہائی کورٹ نے۔ یہی ریلیف مانگنے گئے تھے وہ، اور انٹرم آرڈر کے ذریعے پورا ریلیف، مکمل ریلیف نہیں دیا جا سکتا۔ اس میں دیا، یہ کہتے تھے ان دونوں حکم ناموں پر عمل درآمد روکا جائے، وہ روک دیا انہوں نے۔ اس کے خلاف اپیل سپریم کورٹ میں ہو سکتی ہے۔ ایسا انٹرم آرڈر جس میں وہ ریلیف دیا گیا ہو جو حتمی طور پہ مانگا گیا ہو، تو اس کے خلاف اپیل ہو سکتی ہے۔ اب یہ باتیں ہو رہی ہیں جناب اپیل دائر کرنے کا فیصلہ وہ کر دیا، میری اطلاع کے مطابق آج شام بھی ایک گورنر ہاؤس میں میٹنگ ہوئی ہے، وہاں یہ فیصلہ ہی نہیں ہو سکا کہ اپیل دائر کرنی ہے یا نہیں کرنی ہے۔ وہاں سپریم کورٹ میں جا کے کچھ اور ہی کٹا کھل جائے۔ یہاں تو پھر بھی اگرچہ آئین کے تحت یہ ضروری ہے کہ آئین کے آرٹیکل 130 سب آرٹیکل 7 کے تحت گورنر جب کہتا ہے اعتماد کا ووٹ لو تو ہر حال میں لینا ہوتا ہے، ہر حال میں لینا ضروری ہے، اور یہ کہہ بھی رہے ہیں کہ جناب 11 جنوری سے پہلے ہم وہ اعتماد کا ووٹ لے لیں گے۔ یہ عدالتیں سپریم کورٹ میں تو عجیب سی ایک ہم خیال قسم کا جو ججز کا بینچ بنتا ہے، تو وہاں سے پھر ان کو کیا یہ نہ ہو کہ بات کسی اور طرف لے جائیں، وہ کہتے ہیں جناب آپ الیکشن کی ڈیٹ دیں، اس طرف لے جائیں۔ پہلے جو فیصلے ہیں وہ جو 63A کا فیصلہ ہے یا دوسرے فیصلے ہیں، جب پرویز الہی کی وزارت اعلیٰ کا جو فیصلہ ہے اس میں بھی لوگ کہتے ہیں جناب بہت سارے سکم ہیں قانونی آئینی، لیکن بہرحال وہ سپریم کورٹ ہے، وہ سپریم کورٹ پھر کچھ اور بھی کر سکتی ہے۔ اس لیے جو بڑی تعداد ہے قانونی ماہرین کی جو اندر بیٹھے ہوئے ہیں نون لیگ میں، ان کا خیال ہے کہ نہیں جانا چاہیے۔ لاہور ہائی کورٹ کے فیصلے کو ہی جو باہر جس طریقے سے سیاسی طور پہ جیسے ہم مینیج کر سکتے ہیں، جو بھی فیصلہ آنا ہو، بہرحال 11 تاریخ کو وہ کہہ رہے ہیں جب ہم اجلاس بلا رہے ہیں، شاید اس سے پہلے عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ ہم اعتماد کا ووٹ بھی لے لیں گے اور پھر اسمبلیاں بھی توڑ دیں گے۔ وہ کوشش کریں گے کیسے روکنا ہے کیسے نہیں روکنا۔ وہ کہتے ہیں خیال یہ ہے کہ 1-2 مہینے تو ویسے گزر جانے ہیں، پہلے 18 دن دے دیے، وہاں جو ان کے خلاف معاملات ہوتے ہیں پی ڈی ایم یا نون لیگ کے خلاف، وہ ڈے ٹو ڈے ہیئرنگ ہوتی ہے ان کی، 2 دن میں فیصلہ کر کے پرے مارتے ہیں، اور یہاں سٹے دے کے 18 دن دے دیے۔ چھٹیوں میں بینچ بیٹھتے ہیں نا، تو یہ بھی بینچ بیٹھ جاتا، اس میں کیا مسئلہ تھا، 2 دن میں ختم کر دیتے معاملے کو۔ اس کو 1 گھنٹہ کبھی دیتے ہیں، کبھی 15 منٹ دیتے ہیں کہ جاؤ جناب پتہ کر لو کہ وہ انڈر ٹیکنگ دیتا ہے کہ نہیں، اور ان کو بھی پھر 1 گھنٹہ ملنا چاہیے تھا، گورنر سے بات کر لو بھائی کتنے دن دیتے ہو، 10 دن دیتے ہیں، ہم کہتے ہیں 10 دن دے دیں، 10 دن دے دیتے ہیں ان کو اعتماد کا ووٹ لینے کے لیے۔ ان کو نہیں دیا موقع، وہ 7 دن پہ اڑے ہوئے تھے، 7 دن جناب کافی ہیں، تو ان کو کہہ دیتے آپ بھی گورنر سے پوچھ لیں بھائی وہ کتنے دن دیتے ہیں۔ بہرحال وہاں ابھی تک جانے کا کوئی
फैसला नहीं हुआ। फिर ये जो एक नुक्ता उठाया जनाब, जो ग्राउंड्स दी हैं गवर्नर ने एतमाद का वोट लेने के लिए जो कहा है, उसके जो ग्राउंड्स हैं वो ठीक नहीं हैं, वो बदनीति में मबनी है। भाई वो अगर गवर्नर को ये 100% यकीन हो, इत्मीनान अलग चीज़ है, यकीन और चीज़ है, तो फिर एतमाद का वोट लेने के लिए कहने की ज़रूरत ही क्या है। वो उनको यकीन होता है, इत्मीनान होता है गवर्नर को, उस पर मोहर तस्दीक या ठप्पा लगवाने के लिए सूबाई असम्बली से कि जनाब गवर्नर साहब ठीक सोच रहे हैं, इसीलिए तो वह कहते हैं एतमाद का वोट ले लें। अगर गवर्नर साहब की ग्राउंड्स गलत हैं तो एतमाद का वोट लेके आपने साबित करना है कि गवर्नर साहब तुम गलत कह रहे हो, देखो मेरे को बंदे पूरे ने 186, और नून लीग वाले अब भी पर उम्मीद है कि 186 बंदे इनसे पूरे नहीं होने। अगर ये पार्लिमानी कमेटी के पार्लिमानी पार्टी के इजलास में ले भी आए ना 186-87 जो कह रहे हैं कि हम पूरे कर लेंगे, तो वो जब असम्बली हाल में जाएंगे उस वक्त वो इधर उधर हो जाने हैं। अब जनाब नवाज शरीफ साहब की बात कि नवाज शरीफ के 9 रतन, मैं कहता हूँ ना पूरे नहीं, ये जो रतन है उनके 9 रतन का पता है ना, वो शहनशाह अकबर जो थे उनके दरबार में जो 9 बेहतरीन हीरे किस्म के जो उनके वजीर थे जिन पर बड़ा इन्हिसार करते थे, अबुल फजल, अबुल फैजी, वो बीरबल, और फिर मुल्ला दो प्याजा का भी जिक्र आता है उसमें, बहुत सारे लोग जो ऐसे थे जिन पे वो बड़े ज़हीन समझते थे उनको 9 रतन। तो ज़ाहिर है फिर इनके पास उस तरह के रतन नहीं है। इजाज सादक हो गया, जवेर लतीफ़ हो गया, जो भी लोग हैं इनके, वो जो तासर देते हैं कि जनाब नवाज जो आवेगा तो लग पता जावेगा। वो भाई मेरे ऐसे नहीं होता। नवाज शरीफ साहब जो हैं वो ठीक है, बहुत बड़े सियासतदान हैं, बड़ा कद है, बड़ा काट है, अगर पाकिस्तान में होते तो शायद सियासत का रुख किसी और तरह इधर उधर हो गया होता। इमरान खान नज़र नहीं आएगा जो सादक साहब ये कह रहे हैं। भाई अगर उनके आने के बाद भी नज़र आ गया तो आप उनको हवा क्यों बना रहे हैं? वो भी एक सियासतदान है। आप भाई जब एक छोटा पहलवान बड़े पहलवान को ललकारता है तो बड़े पहलवान के बहुत सारे शागिर्द मैदान में आ जाते हैं। वो कहते हैं भाई पहले हमारे उस्ताद से बाद में लड़ना, पहले हमसे लड़ें। भाई आप कहें कि भाई अभी हम यहाँ मौजूद हैं, हमारे होते हुए खान साहब आप रो रहे हैं, जब नवाज शरीफ आएगा तब आपका क्या हाल होगा। ये कहने की हरकत हो कि जब नवाज शरीफ आके इनको काबू करेगा, आप फिर किस मर्ज की दवा है। वो मैंने कहा 9 रतन, नवाज शरीफ को 9 रतन अपने पूरे करने चाहिए, जिनके वो सही तरीके से चुनाव करें अपने रत्नों का, ज़हीन लोगों का। अब ये शायद लोग माइंड करेंगे ना मैंने ये क्या कह दिया। उनके पास ऐसे लोग होने चाहिए जो जिनको रतन कहा जा सके। अब जो पंजाब की सियासत में बेहतरीन जो लोग खेल रहे हैं वो उसमें साद रफीक यार, ये जो लोग ट्रेन है ना, ये बारों से ट्रेंड होके आए हैं या तलबा सियासत से ट्रेंड होके आए हैं। अब साद रफीक है, राणा मशहूद है, आजम वज़ीर तारड़ है, और एक कोई चौधरी शहबाज MP ये सुना है पंजाब में कि उनका भी जो सियासी विजन है वो उस तरह मेरे ख्याल सामने नहीं है, लेकिन पता ये चला है कि उनका बड़ा कमाल का सियासी विजन है। वो राणा सनाउल्लाह साहब हैं, वो भी पौने के रतन तो है ही ना। तो ये जो ख़ानदानी सियासत वाले लोग हैं ना, इनकी वो तरबियत ही नहीं, इनको तो पका पकाया मिल जाता है, पकी पकाई खा लेते हैं। हमजा साहब का वो विजन नहीं हो सकता, मैं माफ़ी चाहता हूँ। जो अमली सियासत में जो नीचे से सीख के आए हैं उन जैसा हो सकता है, उनका जो विजन हो सकता है। अब इनको चाहिए नवाज शरीफ साहब को कि ऐसे रतन ढूंढें, उनके इर्द गिर्द पड़े हुए हैं, चापलूसियाँ करने वाले जो हैं वो तो बड़े मिल जाएंगे। अब जो इसाक डार साहब हैं वो ठीक है, मईशत के बड़े माहिर होंगे, लेकिन सियासी दाव पेच नहीं खेल सकते वो। उसके लिए आपको और रतन ढूंढने पड़ेंगे। ये रतन और तरह के हैं, आपको इन लोगों का मुकाबला करने के लिए जो रतन ढूंढने पड़ेंगे वो और हैं। ढूंढने के हैं, आप देख लें, एक नज़र डाल लें अपने इर्द गिर्द, आपको पता चल जाएगा। जो पैमाना मैंने बताया है उसके मुताबिक देख लें। और दूसरी बात जनाब, ये जब नवाज शरीफ आएगा तो लग पता जाएगा। ये मैं खबर दे रहा हूँ आपको, पक्की खबर दे रहा हूँ। अगर ये एतमाद का वोट ले परवेज़ इलाही और ये असम्बलियाँ तोड़ने में कामयाब हो जाए सूबाई और KP की, और यहाँ इनके इलेक्शन दोबारा हो जाए, तो फिर मर्जियाँ आएंगी। नवाज शरीफ ने जनरल इलेक्शन से पहले आना है।
یہ میں پہلے بھی بتا چکا ہوں، آج پھر میری یہی اطلاع ہے اور یہ پکی اطلاع ہے۔ ان کو نبڑنے کے لیے یہ پی ٹی آئی کے جو صوبائی الیکشن ہوں گے، ان کے لیے وہ کہتے ہیں مریم کافی ہے۔ نواز شریف تو جنرل الیکشن قومی اسمبلی والے جو دوسرے الیکشن جو ہو رہے ہوں گے اس وقت آئیں گے، یہ میری اطلاع ہے، اور میرا خیال ہے یہ آنا بھی ان کو اسی وقت چاہیے۔ یہ اب چھوٹے چھوٹے معاملات سلجھانے کے لیے اگر یہ ان کی طرف دیکھ رہے ہیں، نواز شریف صاحب کی طرف، کہ نواز شریف آئیں گے تو درست کریں گے، پھر بھائی آپ قسمت کی دعا ہے۔ اب دیجیے مجھے اجازت، انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی نئے ولاگ کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ آپ پر، مجھ پر، ہم سب پر مہربان رہے۔ اللہ حافظ۔